आए, वो फिर मस्जिद उनको मदीना मुनव्वरा में रहना बड़ा मुहाल हो गया था, उनको मदीना में रहना बड़ा दुश्वार हो गया था, क्योंकि वो मदीने के जिस रास्ते से गुजरते थे, जिस गली से गुजरते थे, उन्हें हुजूर की याद आती थी। जब वो आजान कहते थे और आजान के अंदर जब वो अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पर पहुंचते थे तो उन्हें हुजूर का चेहरा याद आता था। ये सदमा उन्हें बर्दाश्त न हुआ और वो मदीना से हिजरत करके मुल्क शाम चले गए। मुल्क शाम में रहने लगे कि अगर मैं मदीने से दूर रहा तो मुझे हुजूर की यादें ज़्यादा नहीं आएगी, मुझे ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी। ये सोच करके हज़रत बिलाल मदीना से हिजरत करके मुल्क शाम चले गए और ठीक 1 साल के बाद हज़रत बिलाल अपने अपने आरामगाह में आराम कर रहे थे, सो रहे थे। जब उनकी आंखें लगी ना तो दिल की दुनिया बेदार हो गई, और जब दिल की दुनिया बेदार हुई तो हज़रत बिलाल क्या देखते हैं कि वो गुंबद खज़रा नजर आ रहा है। रसूलुल्लाह सामने अंदर फरमा है और रसूलुल्लाह खुद हज़रत बिलाल से फरमा रहे थे, ए बिलाल क्या तुझे मेरे शहर की याद नहीं आती? ए बिलाल तूने मेरा शहर क्यों छोड़ दिया? ए बिलाल क्या तुझे मेरा मदीना नहीं याद आता? ए बिलाल मैं मदीना में तेरा इंतजार कर रहा हूँ, आज तू मेरा मदीने में लौटा। मैं उन हाजियों से पूछना चाहता हूँ जो लाखों रुपए खर्च करके मदीना जाते हैं और जब मदीना को छोड़ करके आते हैं ना तो कभी तन्हाई में उन हाजियों से पूछना कि तुम्हें अपने आप में कैसा महसूस कर रहे हो। आप उन्हें हाजी कह करके बोले ना, इतनी खुशियों में उनको नहीं होती जितना कब उन्हें मदीना छोड़ने का होता है। और फिर हज़रत बिलाल की मुकद्दर पर नाज कीजिए, बिलाल को मदीने आने की दावत कोई दुनिया का सरदार नहीं बल्कि नबियों का सरदार खुद दे रहा है। हज़रत बिलाल जब ये ख्वाब देखे कि हुजूर खुद मुझे ख्वाब में आकर के मदीना बुला रहे हैं तो हज़रत बिलाल की आँख खुली, वो अपने ऊँटनी पर सवार होते हैं और मुल्क शाम से सफर करके मदीना तशरीफ ले आते हैं। और मदीना आने के बाद जब हज़रत बिलाल किसी से मिलना नहीं चाहते थे, जब मदीने वालों को ये खबर हुई ना कि नबी का गुलाम बिलाल आ रहे हैं तो मदीने की औरतें अपने घरों से निकल करके कहने लगे, मदीने के बच्चे अपने घरों से निकल करके अपने बाप से कहने लगे, अब्बा नबी का गुलाम बिलाल आ गया, बताओ हमारे नबी वापस कब आएंगे। औरतें अपने शोहरों से कहने लगी, ए मेरे सरताज बताओ नबी का गुलाम बिलाल मुल्क शाम से वापस आ गया, बताओ हमारे नबी वापस कब आएंगे। मदीने में फिर से कोहराम मच गया। बिलाल हबशी जब मदीने में दाखिल होते हैं लोगों का हुजूम बन गया, लोग हज़रत बिलाल से मिलने आए क्योंकि हज़रत बिलाल वो थे जो हमेशा हुजूर के साथ रहते थे। हुजूर को किसी चीज़ की जरूरत पड़ती तो बिलाल को तलब फरमाते थे, कहीं कुछ भेजना होता तो हज़रत बिलाल को याद फरमाते थे। और हद तो ये है कि हज़रत बिलाल की वो खुशकिस्मती है कि जब हज़रत बिलाल को वो खुशकिस्मती हासिल है कि हज़रत फातिमा ज़ोहरा के घर काम करने भी हज़रत बिलाल जाते थे। लोग जमा हो गए, एक कोहराम मच गया, लोग मदीने के लोग हज़रत बिलाल से कुछ बात करना चाहते थे, नबी की याद ताज़ा करना चाहते थे और कहते थे, बिलाल मुद्दतों बाद तुम मदीना आए हो, बता दो हमारे नबी का चेहरा कैसा था, बता दो हमारे नबी कैसा दिखते थे। हज़रत बिलाल किसी से कोई बात नहीं करते, सीधे मज़ार मुस्तफ़ा में दाखिल होते हैं और मज़ार मुस्तफ़ा में दाखिल होकर के सलातो सलाम अर्ज करते हैं और सलातो सलाम अर्ज करने के बाद हज़रत बिलाल अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह आपने ख्वाब में आकर दावत दी थी, या रसूल अल्लाह मदीने आप बुलाए थे और आप फिर इस पर्दे के पीछे छुपे हैं, या रसूल अल्लाह ये जुदाई और ये पर्दगी मुझे बर्दाश्त नहीं होती, या रसूल अल्लाह अपना जलवा दिखा दीजिए, या रसूल अल्लाह अपना जलवा दिखा दीजिए। बिलाल अपनी इंतजार करते करते उनकी आंख लग जाती है और क्या देखते हैं, मज़ार मुस्तफ़ा से मुस्तफ़ा बाहर तशरीफ लाते हैं और हज़रत बिलाल को अपने गले से लगा लेते हैं। सुभान अल्लाह। अब कुछ देर के बाद हज़रत बिलाल को होश आया तो लोगों ने बिलाल सिर्फ एक बार मेरा दान सुना दी, मेरा दान तुम लोगों के सामने करते थे। बिलाल जमाना गुजर गया, मुद्दत हो गई, बिलाल वो अजान सुनो, वो जो अजान तुम नबी के कहने पर दिया करते थे, बिलाल वो अजान एक बार सुना दो। ऐसे बिलाल कहने लगे, लोगों मुझे तकलीफ ना दो,
میں اذان نہیں پڑھ پاؤں گا۔ لوگوں نے پوچھا بلال ایک بار سنا دو، خدا را اللہ کے واسطے ایک بار سنا دو وہ اذان۔ بلال کہنے لگے لوگوں جب میں اذان پڑھتا تھا نا حضور کے ساتھ، جب میں اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچتا تھا نا تو نبی کا وہ دعا والا چہرہ مجھے نظر آتا تھا، نبی کی واللیل والی زلفیں میں دیکھ کر کے اذان پڑھتا تھا۔ اے لوگوں میں بددعا والے چہرے کو دیکھ کر کے اذان پڑھتا تھا، اب اگر میں اذان پڑھا اور وہ بددعا والی چہرہ مجھے نظر نہ آیا، یہ صدمہ مجھ سے برداشت نہیں ہوگا۔ لوگوں مجھ سے اصرار نہ کرو، اب میں اذان نہیں پڑھ سکتا۔ لوگ سمجھ گئے کہ بلال ہماری بات ماننے والے نہیں ہے، چلو ہم انہیں بلا کر کے لائے جن کی نہ تو دنیا میں کسی نے ٹالی ہے، نہ تو قیامت کے دن رب قدیم ٹالے گا، جن کی شان کا عالم تو یہ ہے، جن کے لیے کپڑے جن کا جوڑا تو رب کائنات خود جنت سے بھیجتا ہے، چلو ان سردار کو بلا کر کے لایا جائے۔ لوگوں نے سوچا کہ بلال ہماری بات نہیں مانیں گے، لیکن نواسۂ رسول کو بلایا گیا، امام حسن اور امام حسین کو بلایا گیا اور ان سے کہا گیا اے حسن حسین، حسن حسین سنو، نبی کے غلام آپ کے نانا کے غلام بلال آئے ہیں، وہ مسجد نبی میں ہیں۔ ہم لوگوں نے ان سے کہا کہ ایک بار وہ اذان سنا دے، وہ نہیں سنا دے۔ نواسے آپ چلو، آپ کو ان سے ایک بار اذان پڑھنے کے لیے، لہذا امام حسن اور امام حسین دونوں شہزادے آتے ہیں اور حضرت بلال عبسی کے دامن کو ہلا کر کے کہتے ہیں میرے نبی کے غلام او چاچا ایک بار وہ اذان سنا دو جو آپ ہمارے نبی کے سامنے پڑھا کرتے تھے۔ حضرت بلال عبسی دونوں نواسے کو اپنے آغوش میں اٹھاتے ہیں، اپنی گود میں اٹھاتے ہیں اور ایک آہ لیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں میرے اور نبی کے نواسو، آپ کی شان کا عالم تو یہ ہے کہ آپ کے باپ کو تو کبھی نبی نے بھی نہیں ٹھکرایا، آپ کی بات کو تو کبھی رب نے بھی نہیں ٹھکرایا، پھر میرے کیا حیثیت کہ میں آپ کی بات کو ٹھکرا دوں؟ آپ کہتے ہیں نا تو میں ضرور اذان پڑھوں گا، میں ضرور اذان سناؤں گا۔ لہذا دونوں شہزادوں کو نیچے اتارتے ہیں اور حضرت بلال عبسی اسی منبر پر کھڑے ہو جاتے ہیں جس جگہ پر کھڑے ہو کر کے رسول اللہ کے سامنے اذان پڑھا کرتے تھے۔ بلال عبسی اذان پڑھنا شروع کرتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ جب حضرت بلال عبسی اس کلمے کے اوپر پہنچے اشہد ان محمد رسول اللہ، تو ان کی نگاہیں رخ والدعا کو تلاش کرنے لگی، زلف واللیل کو ڈھونڈنے لگی۔ جب یہ چہرے اور یہ زلف مبارک اور یہ ذات کریم نظر میں آیا تو بلال عبسی دست کھا کر زمین پہ گئے اور کچھ دیر کے بعد ہوش آیا تو مدینے والوں سے معافی مانگی اور واپس ملک شام تشریف لے گئے اور انہوں نے یہی کہا کہ لوگوں مجھے نبی کی جدائی برداشت نہیں ہوتی، مجھے معاف کرو، مجھے میرے راستے جانے دو۔ سبحان اللہ۔ تو یہ ایک درد تھا ہمارے نبی کا، جب اس بات دنیا سے پردہ فرمایا اگلے مدینے میں سناٹا چھا گیا۔ آپ سنے اور ہمیشہ سنتے رہیں گے، زندگی سلامت رہی تو باتیں بہت لمبی چھوٹی نہیں، وقت کا بھی خیال ہے نہیں پر ختم کرتا ہے۔ تو بے قدیم کی بارگاہ میں دعا اللہ تعالیٰ